इर्द के जो इलाके हैं वो सबसे ज़्यादा मुतासर हैं, और ऐसे ना हो कि हमारे अपने भी और दूसरे जो है वो भूल जाए कि हम कितना मुश्किल में। आप सबसे ज़्यादा जानते हो कि ये जो मानसून आया था, ये जो सैलाब था, वो कितना तारीख़ी था। मैं तो दुनिया भर में जो है ये एक एग्ज़ाम्पल बन चुका है। यूनाइटेड नेशंस से लेके जनरल असेंबली जो न्यूयॉर्क में हुआ, और फिर शर्म एल शेख में जो COP27 का कॉन्फ्रेंस हुआ, वहाँ पूरी दुनिया कह रही है कि जो पाकिस्तान के साथ हुआ, 1/3 अपना उनका ज़मीन पानी में डूब गया, सैलाब में डूब गया। 33 million flood affectees, climate refugees, 16 million children affected, 600,000 pregnant women affected. एक इस किस्म का जो कुदरती आफत है, इस साइज़ का दुनिया ने अभी तक देखा नहीं है। आप कोई और मुल्क, किसी और मुल्क के पास ये एग्ज़ाम्पल नहीं है कि उनका 1/3 जो सरज़मीन है वो पानी के नीचे डूबा हुआ हो। ये हमारे लिए, जिन्होंने 2010 का सैलाब देखा, जिन्होंने इतने सारे तारीख़ में से भरे हुए हैं हमारे मानसून और सैलाब, हमने कभी इस किस्म का कैटास्ट्रफी को नहीं भुगता। हम तो समझते हैं ये क़यामत से पहले एक क़यामत था हमारे लिए। हम हज़रत नूह के जो कहानी है उसके बारे में हमने पढ़ा तो है, लेकिन ऐसे महसूस हो रहा था कि हम अपनी ज़िंदगी में इस किस्म की कुदरती आफत से गुज़र रहे थे। और मसला ये है कि आज भी कुछ इलाके बलूचिस्तान और सिंध के पानी से अभी तक मुतासर हैं, अभी तक पानी मौजूद है और बड़ा साइज़ का पानी मौजूद है। जहाँ से पानी निकल चुका है वहाँ तबाही ही तबाही है। Millions of houses destroyed, 5 million acres of standing crop, खरा फसल जो जब बारिश हो रहा था उस सीज़न का, उसका नुकसान इतना लंबा अरसे के लिए, इसलिए इतना तबाही और इतना ज़्यादा पानी निकलने की, जो किसान था वो तो अपना फसल नहीं लगा सका, जो मज़दूर था उनके लिए कोई मज़दूरी नहीं, जितना वसाइल है और जितना मसला है उसमें इतना फुकदान है कि अभी हमने मिलकर एक मुसलसल एफर्ट करना है कि एक हम वो वसाइल जमा करें ताकि हम पाकिस्तान को और अपने लोगों को इस मुश्किल से निकाल सकते हैं। एहसास है, जानते हैं कि लोग इतना मुश्किल में हैं और जो काम हमने करना है वो एकदम से नहीं होगा, ये आहिस्ता आहिस्ता ये सिलसिला चलेगा। लेकिन उम्मीद ये है, नियत ये है, हमारा जो प्लान है, हमारा जो मकसद है कि जो हर एक सैलाब मुतासरीन है, जब हमारा प्रोग्राम रिकन्स्ट्रक्शन के लिए, रिहेबिलिटेशन के लिए मुकम्मल हो जाए, तो हम उन लोगों को जो सैलाब से मुतासर हुए उनको इस पोजीशन में ले आना चाहते हैं कि वो कह सके कि हमारा मदद करने के बाद, हमारा घर बनाने के बाद, हमारा सरज़मीन का उनको अपना ज़मीन का मालिक बनाने के बाद, उनको अपना एग्रीकल्चर इनपुट्स में मदद देने के बाद, उनका जो डेवलपमेंट के मंसूबे हैं और जो इंफ्रास्ट्रक्चर पे काम अब होना पड़ेगा, ये सब काम करने के बाद कि हम उनको अपने पैरों पे खड़े करेंगे मुआशी तौर पे इंशाअल्लाह ताला। जब ये सिलसिला, जो थोड़ा सा टाइम लगेगा हमें ये सिलसिला पूरा करने में, लेकिन जब हम ये सिलसिला पूरा करते हैं तो इंशाअल्लाह ताला उनका मुआशी हालत जो है वो सैलाब आने से पहले जो उनका मुआशी ताकत था उससे भी बेहतर होगा। ये हमारा अज़म है, ये हमारा मिशन है इंशाअल्लाह ताला।
اور میں نے گری خدا بخش پہ بھی کہا اور آپ کے سامنے ایک بار پھر دہراتا ہوں کہ پورے ملک میں مسئلے ہیں. ہم نے یہ کام نہ صرف سندھ میں مگر گلگت بلتستان میں، جنوبی پختونخوا میں، جنوبی پنجاب میں، بلوچستان میں اور سندھ میں سیلاب متاثرین کو مدد کرنا ہے، ریکنسٹرکشن اور ریہیبلیٹیشن کروانا ہے. مگر ہم خوش نصیب ہے کہ ہمارا چیف منسٹر نے انتظار نہیں کیا اور جیسے یہ مانسون کا سلسلہ چل رہا تھا اسی وقت چیف منسٹر سندھ صاحب نے مجھے، جو ورلڈ بینک کا ڈائریکٹر ہے پاکستان کا اور جو ورلڈ بینک کا ڈائریکٹر ہے افغانستان کا، ان کے ادھر کوئی مسائل تھے، ان سے ملوایا. وہاں جیسے ہم اگست کے بیچ میں تھے اور ابھی تک پانی کا جو مانسون ہے وہ رکا نہیں تھا، اس وقت سے چیف منسٹر سندھ صاحب نے اپنا ٹیم کو کہا کہ جو گھر بنانے کا پروگرام ہے، جو اریگیشن کے پروگرامز ہیں، جو کمیونیکیشن انفراسٹرکچر کا پروگرامز ہے، جو غربت اور مہنگائی کا مقابلے کرنے کا پروگرامز ہے، جو غریب ترین لوگوں کو مدد کرنے کا پروگرامز ہے، آپ اس پہ کام شروع کریں. اور یہ کام جلدی شروع ہونے کی وجہ سے شکر الحمدللہ جب میں پچھلے بار امریکہ پہنچا تو ہم یہ سارے پروگرامز ورلڈ بینک کے بورڈ سے اپروو کروائیں اور 1.7 بلین ڈالرز، تقریباً 2 ارب ڈالر کا جو قرض ہے سندھ حکومت کی طرف سے ورلڈ بینک سے لیا جا رہا ہے، تاکہ ہم جہاں تک گھروں کا سلسلہ ہے، جس کا بھی گھر کو نقصان ہوا ہو اور اس کا پورا سروے، جو سارے وفاقی ادارے ہیں اور لوکل ادارے ہیں اور یونائٹڈ نیشنز کے ادارے ہیں، انہوں نے ملک بھر میں سروے کیا ہے، جہاں جیو لوکیشن بھی موجود ہے، جہاں ان گھروں کا جو حالت تھا سیلاب کے بعد وہ تصویریں بھی موجود ہیں. اور ان کی ڈیٹا کے مطابق، ان کے میرٹ کے مطابق ہم انشاءاللہ تعالی ہر متاثر خاندان کو ایک سٹائپن دیں گے تاکہ وہ سٹائپن کے ساتھ اپنا گھر کو بنا سکیں. ہم اس کے اوپر ان کو ایک بلا سود قرض دیں گے تاکہ اگر وہ مزید کام کرنا چاہیں اپنا گھر کو بنانے کے لیے وہ بھی ان کو فائدہ ملے. لیکن اس پروگرام کا جو خوبی ہے، جو میں سمجھتا ہوں پیپلز پارٹی کا اپنا ایک نظریہ کے مطابق اور منشور کے مطابق ہے، وہ یہ ہے کہ جہاں جہاں لوگوں کے گھر کو نقصان ہوا ہے، اگر ان کے گھر صوبائی حکومت کی زمین پہ ہے یا وفاقی حکومت کی زمین پہ ہے اور وہ نسلوں سے اس زمین پہ رہ رہے ہیں مگر وہ اپنے سرزمین کے مالک نہیں ہیں، ہمارا اسی پروگرام کے ساتھ ساتھ جہاں سٹائپن دیا جا رہا ہے، جہاں قرض دیا جا رہا ہے، اس کے ساتھ ساتھ ہم سیلاب متاثرین کو اپنے سرزمین کے مالک بنائیں گے تاکہ پھر وہ زمین جو صوبائی حکومت یا وفاقی حکومت کا کوئی کام کا نہیں ہے اور وہ اگر اس کے پاس ہو یا نہ ہو وہ نسلوں میں انہی زمین پہ رہیں گے، لیکن اگر ہم ان کو ٹرانسفر کرتے ہیں تو ایک دم سے ہم اس خاندان کو، اس فیملی کو ایک اثاثہ دیں گے. اس اثاثہ کی وجہ سے ان کا جو معاشی قوت ہے اس میں اضافہ ہوگا. اگر وہ چاہتے ہیں تو وہ اثاثہ وہ رکھ کے آنے والے نسل کو دے سکتے ہیں اور اس کا قیمت میں اضافہ ہوگا اور اس سلسلے کے تھرو ان کو یقین ہوگا کہ ان کے جو آنے والے نسلیں ہیں ان کے پاس زیادہ اثاثے ہوں گے ایز اپوز ٹو دیئر پیرنٹس. اگر وہ چاہتے ہیں کہ اپنے اس اب ایسٹ جو اب ان کے نام پہ ہیں، ان کا گھر یا ان کا زمین بن چکا ہے، اگر اس کو کولیٹرل کے طور پہ استعمال کر کے اگر وہ قرض لینا چاہے، کوئی کاروبار شروع کرنا چاہے یا مزید اپنا زراعت میں کام کرنا چاہے تو اس کے لیے بھی دس ول اوپن اپ ایکسیس ٹو کیپٹل. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ انشاءاللہ تعالی، اگین میں ریپیٹ کرتا ہوں کہ یہ سلسلہ افسوس کے ساتھ ٹائم لگ رہا ہے، لیکن جیسے یہ
یہ سلسلہ شروع ہوگا انشاءاللہ تعالی سندھ کے لیے، اور پھر امید ہے کہ یہی جو ٹیمپلیٹ ہے یہ بلوچستان بھی اپنائے گا، یہ جنوبی پنجاب بھی اپنائے گا، یہ ہم تو چاہتے ہیں کہ پختونخوا بھی یہ سلسلہ اپنائے، تاکہ ہم اپنے لوگوں کے لیے اس کیٹاسٹرفی کو ایک موقع میں تبدیل کر کے ان کو اس قسم کا فائدہ پہنچایا جائے۔ پھر جو ہمارا فوکس ہے وہ ہمارا جو کمیونیکیشن اور ایریگیشن انفراسٹرکچر ہے، جیسے ہمیں معلوم ہے کہ بہت سے مشکلات ہے اس ڈومین میں، اور اس سے جب بھی سیلاب آتا ہے یا مانسون کا سلسلہ ہوتا ہے تو ہم چاہیں گے کہ نیکسٹ ٹائم ایک ایسا نظام بنے جس کے لیے ہم زیادہ پریپیئرڈ ہو کہ اگر خدا نہ خواستہ اس قسم کی قدرتی آفت ایک بار پھر آئے تو ہمارا انفراسٹرکچر، ہمارا چاہے وہ بندز ہو، چاہے ہمارا کینالز ہو، چاہے وہ ہمارا ڈرینز ہو، وہ ایسے بنا ہوا ہو کہ وہ ہمیں ایک قسم کا تحفظ دے سکے۔ میں ایمفسائز کرنا چاہوں گا کہ یہ کس قسم کا اسٹریٹجی ہے، کس قسم کا اسکیل کیا ہے۔ ہر شعبے میں ایک کرائسس بن چکا ہے اس سیلاب کے بعد۔ ایک تو زراعت کا آپ سب کو پتہ ہے، بہت اس پہ بات ہو چکا ہے، بے گھر جتنے لوگ ہو چکے ہیں وہ ایک ہاؤسنگ کرائسس بن چکا ہے۔ جس رفتار سے، جس تعداد میں لوگ غربت کے لکیر کے نیچے دھکیلے گئے ہیں، یہ بھی ایک معاشی کرائسس بن چکا ہے، خاص طور پہ ان خاندانوں کے لیے، مگر پورا پاکستان کے لیے اس کا ایک معاشی اثر ہوگا۔ جو صحت کے شعبے میں ایک کرائسس بن چکا ہے، وہ کیوں؟ ایک تو جو پانی سے بیماریاں پھیلتے ہیں ان میں تو اضافہ ہوا ہے، مگر ساتھ ساتھ جو ہمارا ہیلتھ انفراسٹرکچر ہے ان علاقوں میں جہاں یہ سیلاب اتنا اسٹرینتھ کے ساتھ آیا، وہاں ہمارا جو صحت کا انفراسٹرکچر پہ نقصان ہو چکا ہے۔ یہ ایک تعلیم کا کرائسس ہے۔ اس لیے صوبہ سندھ، میں صرف صوبہ سندھ کی بات کروں، باقی ملک میں بھی آپ کا تعلیمی ادارے کو نقصان ہوا ہے، لیکن صوبہ سندھ میں جو 50% ہمارا تعلیمی ادارے ہیں وہ یا ڈیمیجڈ ہے یا کمپلیٹلی ڈسٹرائڈ ہے، اور یہ وہی جو 50% ہمارے تعلیمی ادارے ہیں ان میں ہمارے بچے 50% سندھ کے اسکول گوئنگ چلڈرن ان 50% جو تعلیمی ادارے ہیں ان میں جاتے ہیں، ان کا تعلیم پہ اثر ہوا ہے۔ یہ ایک کمپاؤنڈنگ کرائسس ہے، اور جتنا معاشی طور پہ نقصان ہوگا، جتنا معاشی حالات بگڑیں گے، اتنا ایک لا اینڈ آرڈر کا خطرہ بنے گا۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ جتنا سنگین یہ کرائسس ہے اتنا سنجیدگی کے ساتھ ہمارا وفاقی حکومت تو اپنی جگہ، صوبائی حکومتیں تو اپنی جگہ، لیکن ہمارے مخالف بھی اس کو اتنے سنجیدگی کے ساتھ لیا جائے۔ یاد رکھے کہ جب کووڈ کا پینڈیمک شروع ہوا تھا تو ہم بھی اپوزیشن میں تھے، اور ہم بھی بہت تپے ہوئے تھے کہ آپ نے عوام کے ووٹ پہ ڈاکہ ڈال کے ایک سلیکٹڈ کو ملک پہ مسلط کروایا۔ ہم نے تو پی ڈی ایم تقریباً اسی وقت بنایا تھا، اور ہمارا کیمپین کا جو سلسلہ تھا اسی وقت شروع ہونا تھا، لیکن جب ملک مشکل میں تھا، جب ایک اس قسم کا قدرتی نیچرل ڈیزاسٹر، تو کیا کہیں ہیلتھ کا ڈیزاسٹر بن چکا تھا، تو ہم نے وہ ساری چیزیں بھول کے قوم سے مخاطب ہوئے، وزیر اعظم سے مخاطب ہوئے، کہا کہ آپ پہلے سلیکٹڈ کہتے تھے، تو ہم نے کہا اب ان حالات میں جب ملک مشکل میں ہے، آپ وزیر اعظم ہو، آپ قدم بڑھائیں۔ اب جب ہمارے اوپر اتنا بڑا جو تاریخ میں کسی نے نہیں دیکھا قدرتی آفت آیا، تو بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہوں کہ جنوبی پنجاب، جنوبی پختونخوا، گلگت بلتستان، صوبہ سندھ اور بلوچستان ڈوبا ہوا تھا، اور ہمارا سیاسی مخالف ہمیں مدد نہیں تو ہمارے عوام کو مدد کرنے کے بجائے وہ اپنے سیاسی لڑائی کو پوز تک نہیں کر سکے، رک نہیں سکے۔ وہ اپنا لانگ مارچ کا سلسلے چلتے رہے، جی ٹی روڈ کا سیاست چلتا رہا،
اور بہت برا لگا ملک کے اندر بھی اور ملک کے باہر بھی کہ یہ کس قسم کا قوم ہے کہ جب اتنا بڑا قدرتی آفت ہو وہ انسانیت کو سیاست سے زیادہ جو ہے سپیس نہیں دیا جاتا ہے. آج بھی میں سمجھتا ہوں کہ جس سکیل کا یہ کرائسس ہے، جس سکیل کا تباہی ہے، ہمارا نیشنل کانشیس میں اس کا اتنا سپیس نہیں دیا جا رہا ہے. مگر ہم انشاءاللہ تعالی ڈبل محنت کریں گے. وسائل کم ہیں اور اس لیے میں معذرت کرتا ہوں کہ ٹائم لگے گا ہمارا اس مشن کو مکمل کرنے میں. لیکن میں یہ میرا ایک قسم کا ایک مقصد، ایک مشن، ایک ذہن اس پہ بن چکا ہے کہ انشاءاللہ تعالی ہم ایسے اپنے لوگوں کو لاوارث نہیں چھوڑیں گے اور ہم انشور کریں گے کہ جتنا بھی ٹائم لگے ہم دنیا بھر میں جو بھی مدد اکٹھا کر سکتے ہیں وہ بھی اکٹھا کریں گے. جتنا فائنانسنگ جمع ہو سکتا ہے ہم ابھی سے کریں گے اور امیجیٹلی یہ کام جو ہے وہ ہم شروع کریں گے اور ساتھ ساتھ فائنانسنگ کا ہم بندوبست کرتے رہیں گے. جنوری 9 کو ہم نے وزیر اعظم صاحب کا اور یونائٹڈ نیشن سیکرٹری جنرل، اقوام متحدہ کا جو سیکرٹری جنرل ہے، ان کے ساتھ ایک بین الاقوامی انٹرنیشنل جو ہے کلائمیٹ ریزیلینٹ پاکستان کانفرنس رکھ رہے ہیں، جس میں جو وفاقی حکومت نے منصوبے بندی کیا ہے، جو صوبائی حکومت نے منصوبہ بندی کیا ہے، وہ دنیا کے سامنے ہم پیش کریں گے اور انشاءاللہ تعالی وہ ہمارا اس کلائمیٹ ریزیلینٹ پاکستان کا جو روڈ شو ہے وہ اس دن سے شروع ہوگا، مکمل نہیں، وہ ہمارا ابتدا ہوگا. ہم لانچ کریں گے اور پھر پورا سال COP28 جو UAE میں ہو رہا ہے تب تک ہم ان منصوبے کو دنیا بھر میں جگہ جگہ جا کے وہاں کا حکومتیں کو، وہاں کے پرائیویٹ سیکٹر کو، یہ پروگرامز وہاں کے ملٹی لیٹرل ادارے کو یہ پروگرامز کے بارے میں بتائیں گے تاکہ ہم جتنا آپ کو ضرورت ہے جو کہ کافی بڑا رقم ہے فائنانسنگ کا، اس کا ہم مینیج کریں گے. یہ جب وہ کہتے ہیں کہ جو آپ کے اوپر اتنا یہ بوجھ ڈالا جاتا ہے جو آپ اٹھا سکتے ہو، اور جبکہ ایک طرف یہ بہت بڑا بوجھ لگتا ہے. اور جیسے میں نے کہا قیامت سے پہلے قیامت جیسا قدرتی آفت ہے، مگر میں جانتا ہوں کہ ہمارے لوگوں میں اتنا ریزیلینس ہے کہ ہم نے بہت مشکلات سہی ہیں، اور دادو کے عوام کے یہاں کے عوام نے ہمیشہ اپنے ملک کے لیے قربانیاں دی ہیں. ہم نے دیکھا کس طریقے سے، چاہے وہ MRD کا سلسلہ ہو تو کس طریقے سے یہاں کے بہادر اور دلیر عوام نے ضیاء الحق جیسے فرعون کا مقابلہ کیا. ہم نے دیکھا کیسے یہاں کے عوام نے مشرف کا ظلم کبھی نہیں مانا اور اس کا بھی ڈٹ کا مقابلہ کیا. ہم نے دیکھا کہ کس قسم کی قدرتی آفت آتے رہے، یہاں کے عوام کا جو سپرٹ ہے، جو مرال ہے، وہ کبھی نہیں ٹوٹا. میں نے 2010 کا 2011 کا اثرات دیکھا اور یہ تو اس سے تو 10 گنا زیادہ ہے، یہ اثرات بھی دیکھا ہے. لیکن میں جانتا ہوں، میں یہاں کے عوام میں جانتا ہوں کہ ان کا برداشت کیا ہے، ان کا طاقت کیا ہے، ان کا بہادری کیا ہے. اور انشاءاللہ تعالی ماضی میں ہم نے کبھی پیپلز پارٹی نے یہاں کے عوام کو اکیلا نہیں چھوڑا، آج بھی نہیں چھوڑیں گے. اور میں اپیل کرتا ہوں یہاں کے نوجوانوں کا، پورا ملک کا نوجوانوں کا، کہ آپ آگے آئے کہ آ کے کام کرے، محنت کرے. اس وقت ہمارا ملک مشکل میں ہے، اپنے علاقے مشکل میں ہیں. آپ کا ساتھ کی ضرورت ہے کہ آپ آئیں، مل کے آپ جو بھی سوچیں پیپلز پارٹی کے بارے میں یا آپ کی حکومتیں کے بارے میں. یہ وقت نہیں ہے کہ ہم ایک دوسرے کے یہ وقت ہے کہ ہم مل کے محنت کریں، مل کے کوشش کریں. اور جب ہم مل کے محنت کرتے ہیں تو ہم جانتے ہیں کہ ہم ہر مشکل سے
نکل سکتے ہیں. میں جو سارے حکومت کے ادارے ہیں, جو حکومت ادارے چھوڑے, جو لوگ ہیں جو کام کرتے ہیں, مطلب آپ کے بیوروکریسی کا تو جو ہے شاید امپریشن اور ریپوٹیشن آپ کے ملک بھر میں اتنا خاص نہیں ہوگا, مگر میں نے دیکھا کس طریقے سے چھوٹے چھوٹے لیول سے لے کے آپ کے ایس پی ڈی سی لیول تک اور کمشنر لیول تک کا آفیسرز ہیں, مہینوں کی بارش, پھر اس کے بعد جو قدرتی آفت کا جو اتنا بڑا سیلاب کا, اور اس کے بعد جو ریلیف کا سلسلہ ہے, اس میں جس طریقے سے ان لوگوں نے محنت کیا, گالیاں کھا کے, دھکے کھا کے, ہمارا ناراضگی وقت کے, جس طریقے سے محنت کیا گیا, وہ پاکستان کا اصل طاقت ہے. کہ آپ لڑکانہ میں ہم نے جو کچرا اٹھانے کا سروس شروع کیا, اس ہمارا سندھ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کا جو لوگ ہیں, ان سے لے کے لیڈی ہیلتھ ورکرز سے لے کے مختار کار اے سی, وہ سارے کے سارے لے کے, وہ دن رات اپنے لوگوں کو مدد کرنے میں لگے ہوئے تھے. ہمارا جو فوج نے بھی آ کے مدد کی, پوری دنیا کا, میں یونائٹڈ نیشنز کا خاص طور کا سیکرٹری جنرل کا شکر گزار ہوں کہ ہمارا دعوت کو قبول کیا. اور اس وقت جب ان کا اپنا جنرل اسمبلی چل رہا تھا اور اس نے پورا دنیا کے قیادت کا میزبانی کرنا تھا, اس نے ہمارا ایک ریکویسٹ میں سب کچھ چھوڑ کے پاکستان پہنچ کے خود اپنی آنکھوں سے بھی دیکھے کیا تباہی تھا, اور دنیا بھر تک پھر یہ پیغام پہنچایا. ہم چین کا حکومت کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے فوراً اس مشکل وقت میں ہمارے ساتھ دیا اور کیے, اور آگے جا کے ہمیں ریکنسٹرکشن ریہیبلیٹیشن میں مدد کر رہے ہیں. میں یونائٹڈ اسٹیٹس کا, امریکہ کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اس وقت ایک پورا ایئر برج کھول دیا تھا, اور ان کا اپنا جو USAID کا ایک آرگنائزیشن ہے, ان کے تھرو اپنا ریلیف ایکٹیویٹی شروع کیا. میں ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کا شکر گزار ہوں, جس کا جو انچارج ہے وہ بی کا ایک زمانے میں جانے والا تھا. انہوں نے ورلڈ فوڈ پروگرام نے جس طریقے سے اور ابھی تک جس طریقے سے پاکستان کو مدد کر رہے ہیں. ہمارا جو مڈل ایسٹرن کنٹریز ہے, چاہے وہ سعودی عربیہ ہو, چاہے وہ کویت ہو, چاہے وہ یونائٹڈ عرب ایمریٹس ہو, UAE کا سفیر بیچارہ نے خود پتہ نہیں کہاں کہاں پہنچے, اور نہ صرف ان کے حکومت کی طرف سے مگر ان کے عام پبلک کی طرف سے جو مدد ہمیں دیا گیا. ایکسپو سینٹر UAE میں انہوں نے ڈونیشنز کے لیے یہ ان کی بلڈنگز کھولے تھے, اور وہاں اتنا مجمع نے آ کے مدد کیا. بہت سے ممالک ہیں, اگر میں ان کا ایک ایک ذکر کروں تو بہت ٹائم لگے گا, مگر دنیا نے پاکستان کو اس وقت اکیلا نہیں چھوڑا. پوری دنیا نے ہمارے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہو کے اس مشکل کا سامنا کیا. جو فلاحی ادارے ہیں پاکستان کے اندر, پاکستان کے باہر, انہوں نے جس طریقے سے ہمیں مدد کیا, ہم ان کا بھی شکر گزار ہیں. جو عام پبلک ہے, جو پاکستان کا شہری ہے, جس طریقے سے ہمارا مدد کیا گیا, ہم ان سب کا شکر گزار ہیں. مگر یہ اپیل کرنا چاہیں گے, سمجھانا چاہیں گے کہ ابھی تک سیلاب کا پانی بھی موجود کئی علاقے میں ہے, اور ابھی تک سیلاب متاثرین مدد کی ضرورت میں ہیں. ہم وہی جو خاص طور پہ فلاحی ادارے اور ہمارے اپنے لوگ جو مدد کر رہے تھے جب CNN اور BBC پورا ڈوبا ہوا دکھا رہا تھا, لیکن شاید اس وقت ان کو نظر نہیں آ رہا ہے اور وہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ سیلاب ختم ہو چکا ہے, ان کو میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ آپ کی مدد کی ابھی تک ضرورت ہے. سردی کا موسم اب آ رہا ہے, ہمارا ضروریات کچھ مختلف ہے, ابھی جو بھی مدد کیا جا سکتا ہے آج بھی وہ مدد کی ضرورت ہے. آپ پلیز ان علاقے سے کوآرڈینیٹ کریں. ہمیں بلینکٹس کا بھی ضرورت ہے, گرم کپڑے کی بھی ضرورت ہے, اور باقی جیسے پہلے سلسلہ چل رہا تھا ان چیزوں کا بھی.
ज़रूरत है। वफाकी हुकूमत की तरफ से मैं ख़ास तौर पे जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का इदारा है उनका बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि जिस तरीके से वो पूरा निज़ाम पूरा मुल्क में सैलाब मुतासरीन के लिए खुल चुका था, और जिस वज़ीर आज़म ने हिदायत दी कि वो जो आपको रकम मिलता है उसमें इजाफ़ा किया जाए, और मैं उम्मीद रखता हूँ कि आगे जाके भी हमारे सूबाई हुकूमत की कोशिशों के साथ साथ वफाकी हुकूमत भी अपना हिस्सा डाल के और बैनुल-अक़वामी का जो भी हमें सपोर्ट मिलता है उनका साथ मिला के मुसलसल इस पे काम करके हम अपनी मंजिल पे पहुँचेंगे, अपने टारगेट पे पहुँचेंगे, और वो खुशहाली और जो हमारे लोगों का मुआशी हालत है उसमें हम बेहतरी देखेंगे। थैंक यू। साबिर साहब भंड साहब, सदर प्रेस क्लब का। जैसे कि आपने फरमाया कि मिलियंस और बिलियंस डॉलर का नुकसान हुआ है, अभी जो 9 तारीख को जनीवा में कॉन्फ्रेंस हो रही है, आप क्या उम्मीद रखते हैं, कितनी मदद होगी? तो मैं समझता हूँ कि जबकि बिलियंस का नुकसान हुआ है और एक दिन में तो बिलियंस जैसे इकट्ठा नहीं होता, ख़ास तौर पे अगर मैं देखता हूँ कि दुनिया में जो मुआशी मुश्किलात है हर मुल्क के लिए, इसलिए हर मुल्क जो है वो कोविड का मुआशी मुश्किलात का मुकाबला जो है वो खुद कर रहे हैं, फिर साथ साथ यूक्रेन और रूस का जंग हुआ है उसका मुआशी असरात है। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि जनवरी 9 जो है वो हमारा इब्तिदा है, उस दिन से हम शुरू करेंगे, वो हमारा लॉन्च होगा, मगर लॉन्च करने के बाद ये सिलसिला चलना पड़ेगा, मुसलसल चलना पड़ेगा, ताकि हम जितने लोगों मुतासर हुए हैं उन सब को मदद पहुंचा सके। मगर इसलिए कि इतना टाइम हो चुका है और मज़ीद टाइम बढ़ता जा रहा है, जितना हम इकट्ठे करते हैं, जितना हम मैनेज करते हैं, उससे हम काम शुरू करेंगे। साथ साथ हम अपना जो ये प्रोग्राम है जनवरी 9 पे लॉन्च करने के बाद मैं फिर अपना काम जारी रखूँगा, मुख्तलिफ़ ममालिक में जाऊँगा, और वो प्रोग्राम उनके पास ना सिर्फ उनके हुकूमती इदारे मगर जो उनके प्राइवेट इदारे हैं, जो प्राइवेट सेक्टर है, मतलब प्राइवेट इदारे क्या, उनसे जो मल्टीलैटरल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जो बैंक्स हैं, उनसे हम बात करेंगे और उस तरीके से हम ये जो हमारा टारगेट होगा उसका हासिल करने की कोशिश करेंगे। साथ साथ जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का कॉन्सेप्ट है, जिस पे सिंध ने, इकोनॉमिस्ट मैगज़ीन ने सिंध को रेट किया है कि पूरी दुनिया में 5वां नंबर का जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का सिलसिला है वो सूबा सिंध में होता है। आपने वो भारत का गुजरात का भी आपने उनसे भी बेहतर परफॉर्म किया, उसी मॉडल को भी साथ हम इंशाल्लाह मिलाएंगे, ताकि हम हमारा जो पाकिस्तान में प्राइवेट सेक्टर है उनको भी हम इनकरेज कर सकते हैं, और दुनिया भर में जो प्राइवेट सेक्टर है उनको भी इनकरेज कर सकते हैं कि मसलन अगर हमने मौसमी तब्दीली का मुकाबला करना है तो हमें फिर अपना एनर्जी ट्रांजिशन जो है, ग्रीन एनर्जी ट्रांजिशन शुरू करना पड़ेगा। वैसे पाकिस्तान में इतना महंगाई है, बिजली के बिल अगर कोई देखता है तो उनको एक तरफ बिजली आता नहीं है, दूसरे जब जितना आता है उसका बिल जो है वो बर्दाश्त से ज़्यादा है। तो हमारा मंसूबा है, हुकूमत का सोच है कि हम जो सोलर एनर्जी है और जो विंड एनर्जी है, जिसका कुदरती तौर पे सूबाए सिंध में हमारे विंड एनर्जी का एक कॉरिडोर भी है, और आम तौर पे जब मानसून नहीं है तो सूरज का कोई कमी नहीं है। इस सिलसिले में हम चाहते हैं कि एक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के मंसूबे के थ्रू हुकूमत जो है वो ज़मीन दे के, और ज़मीन हुकूमत का एक वो हिस्सा बनेगा, और आगे जो प्राइवेट कंपनीज़ है, जो प्राइवेट सेक्टर है, वो आके सोलर जो जोन्स है वो बनाएंगे, ग्रीन एनर्जी जोन्स, जिसमें सोलर भी हो, जिसमें विंड भी हो, और उससे हम चाहते हैं कि हम सस्ता बिजली पैदा हो, और इर्द गिर्द जो इलाके हैं जिनको या महंगा बिजली मिलता है या वो ग्रिड पे है ही नहीं, उनको बिजली ही नहीं मिलता, हम उनको सस्ता बिजली पहुंचा सकें। सो इस तरीके से हमने ना सिर्फ इंटरनेशनल जो आलमी इदारे हैं उनका मदद का
उम्मीद रखते हैं, लेकिन हमारे पास ऐसे कोई मंसूबे हैं जो कि फाइनेंशली वायबल भी है, जो हम कमर्शली प्राइवेट सेक्टर के साथ या कमर्शियल बैंक्स के साथ मिलके चला सकते हैं। और अगर हम पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप से कोयला निकाल सकते हैं और उससे बिजली बना सकते हैं, तो कोई देयर इज़ नो रीज़न व्हाई हुकूमत सिंध can't go into the green energy sector as well. शिराज डायरी पीटीवी। शिराज कौन? आप शिराज हो? कैसे आप शिराज? कौन सा चैनल से ये दारा से? पीटीवी। अच्छा, आजकल पीटीवी को सवाल दिया जाता है तो दरअसल मेरे दो सवाल हैं कि आज इमरान खान साहब मुसलसल मुतालबा कर रहे हैं इलेक्शंस का, तो पहले तो ये बताइए कि क्या ये हुकूमत ट्रम्प तब्दील करेगी? दूसरा ये कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की बार बार जो है वो अपने जो है मामला से नहीं बन रहे आप लोग, क्या कोई सेटलमेंट कोई हो रही है या कोई मामला ऐसे हैं जिनको उनको हल किया जाए? आप इस हवाले से क्या? जहाँ तक इमरान खान साहब है, ख्वाहिश तो बहुत ज़्यादा रखता है वो, मगर हर मौके पे वो फेल हो चुका है। 2 दफ़ा लॉन्ग मार्च निकाल के ये दावा कर रहा था कि वो अर्ली इलेक्शंस करवाएगा और वो फेल हो चुका। अब उसका जो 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 अभी तक वो बतौर उसका वो ज़िद है, वो पूरा नहीं हो रहा है, नज़र आ रहा है कि वो पूरा नहीं होगा। वो इसलिए कि एक तरफ से वो कहता है कि मेरे लोग जो है वो असेंबली को से इस्तीफ़ा देंगे, लेकिन जब वक्त आता है स्पीकर के पास आना तो फिर उसका वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी जैसे लोग और परवेज़ खटक गायब हो जाते हैं। वो भी अगर इस्तीफ़ा नहीं देना चाह रहे हैं, वो भी अगर असेंबली नहीं पहुंचते हैं, तो बाकी मैं आपको लिस्ट सुना सकता हूँ उनका बेचारे उधर जो है जो पाव पकड़े हुए हैं स्पीकर साहब का कि हमारा इस्तीफ़ा ना वसूल किया जाए। तो खान साहब अपना सियासत करता रहेगा, लेकिन मेरा ख्याल में कि ये सियासत ना सिर्फ उनका सियासी मुस्तकबिल को नुकसान दे रहा है, लेकिन मुल्क को नुकसान दे रहा है। तो हम घिराव जलाओ का सियासत, नफ़रत की सियासत, तकसीम की सियासत, झूठ की सियासत, वो कौमी को नुकसान पहुंचाते हैं, मुल्कों को नुकसान पहुंचाते हैं। और अगर आपका अना इस हद तक पहुंच जाता है, आपका ज़िद इस हद तक पहुंचता है कि 1/3 आपका मुल्क डूबा हुआ हो और उस वक्त भी आपका ज़िद उन लोगों की ज़िंदगी से ज़्यादा अहमियत रखता हो, तो मैं समझता हूँ कि इट डिस्क्वालिफाइज यू फ्रॉम बीइंग अ रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द पीपल। मैं तो समझता हूँ कि ये किस्मत है, ये अल्लाह ताला की तरफ से का फैसला था कि हमने इस सैलाब आने से पहले उस नालायक नाअहल वज़ीर आज़म को निकालना था। हमारा खुद खुशकिस्मती है कि हम इस मौके में थे। बस इट हैपन्स टू ऐसे सिलसिला ऐसे चला कि जब ये सैलाब आया और मैं ख़ुद एक मुतासिर इलाका से ताल्लुक़ रखता हूँ और मैं साथ साथ मुल्क का वज़ीर ख़ारजा, ताकि मैं फिर उन लोगों का सही नुमाइंदगी कर सका। इसने तो जितना वज़ीर आज़म होता भी हमने देखा, जब बीच में 2020 में भी मानसून्स आए थे, एक दफ़ा भी पहुंचा नहीं। मीरपुर ख़ास का हालात क्या है बतौर वज़ीर आज़म। तो इस तौर पे मेरे ख़्याल में कि ये अच्छी बात थी। ज़िद का उसका अर्ली इलेक्शंस तो हो नहीं सकते हैं। एडवाइस ये है कि वो आए, पार्लियामान में बैठे, अपना सही किरदार अदा करे। 6 महीने अगर वो वज़ीर आज़म नहीं रहा तो क्या क़यामत हो गया। जहाँ तक MQM की बात है, मैं समझता हूँ कि हमने MQM के साथ मिलके काफ़ी चीज़ें हासिल की हैं। MQM और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जहाँ हमारा बहुत से इश्यूज़ और आपस में इख्तलाफात रहे हैं और आगे जाके भी होंगे ज़रूर, लेकिन मैं चाहता हूँ कि हम एक दूसरे में ये ना ढूंढें कि कौन सी चीज़ें हैं जिस पे हम एग्री नहीं करते हैं। और हमें हर किसी के साथ, हर पाकिस्तान में जो स्टेक होल्डर है, जो पाकिस्तान की नुमाइंदगी करते हैं, जो जिनका अपना एक वजूद है, उनसे हम मिल के काम करने की कोशिश करें। ऐसी जगह ढूंढें जहाँ जहाँ हमारा नज़रिया मिलते हो, जहाँ हमारा लाइक माइंडेड व्यूज़ हो, और उस पे काम किया जाए। हमारा एक एग्रीमेंट है MQM के साथ और हम चाहते हैं कि इस एग्रीमेंट के मुताबिक हम चले, कि हम कानून में
जो जितना भी मजबूत हम बना सकते लोकल बॉडीज़ का निज़ाम, हम उतना मजबूत बनाएं। जो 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 उनके दूसरे भी इश्यूज़ हैं उनके साथ बैठ के उनके बात करने के लिए तैयार हैं। कुछ मेरा पार्टी के लोगों में एक रिजर्वेशन है, एक प्रेशर है कि हमारा जो लोकल बॉडी इलेक्शंस है बहुत से दफ़ा से डिले हो चुका है और उसकी वजह से सियासी नुकसान का मुझे फ़िक्र नहीं है। वो इलेक्शंस आप जीतते हो, आप हारते हो, अगर हम हारते तो हारते, जीतते तो जीतते। मसला है कि हमारा जो गवर्नेंस है उस सफ़र कर रहा है। देखिए, जब सैलाब आ रहा था तो लोकल बॉडीज़ का पहला फेज़ तो गुजर चुका था। लोग इलेक्शंस जो जीतना चाह जीत गया, जो हार गया हार चुके, लेकिन वो अपना ओथ नहीं ले सके। और जब वो अपने ओथ नहीं ले सके, अब वो लोगों से वोट तो ले चुके हैं मगर उनका मदद नहीं कर सके। अगर वो सैलाब के दौरान मेरा फेज़ 1 का लोकल बॉडीज़ के लोगों को एटलीस्ट स्वेर इन किया जाता तो वो पूरा जो फोर्स है, जो फौज है आपके लोकल बॉडीज़ के नुमाइंदे, वो अवाम को मदद कर सकते थे। आज भी हमारे ऊपर उन इलाकों में वो प्रेशर है। बाकी आपके यहाँ वैसे तो मैं जानता हूँ कि लोग निकल के मेहनत तो किया, लेकिन अगर हमारे नुमाइंदे मौजूद होते हैं सैलाब के मुतासरीन को मदद करने, उस वक्त भी हमें काम आता। और आज भी जिस स्केल का जो चैलेंजेस है उनको मदद करने में हमें एक किस्म का गुंजाइश मिलता है। तो हम तो हर चीज़ में, हर मौक़िफ़ पे MQM के साथ, दूसरी जमातों के साथ मिल के चलने के लिए तैयार हैं। ये जो ताहिया डिले है हमारा इलेक्शंस के, इस पे हमारे कुछ एतराज़ात हैं जिस पे हम बातचीत करते रहेंगे। शुएब थे दुनिया में तहीम, मेरा एक सवाल है, 2010 में सैलाब ने बहुत बड़ी तबाही मचा दी। उसके बाद हुकूमत को तवज्जो देनी चाहिए थी सुपरियो बंद और MNV ट्रेन की कुश्तें मजबूत करने के लिए। तो अभी 2022 में सबसे ज़्यादा मुतासिर ज़िला दादू हुआ है। तो अभी आइंदा जो सैलाब से निमटने के लिए हुकूमत इस तरफ क्या तवज्जो देगी? तो एक तो मैं समझता हूँ तवज्जो तो हमेशा देना चाहिए, वो तो आप अपनी जगह सही है। लेकिन 2010 के सैलाब के बाद जितना हमने इंफ्रास्ट्रक्चर इम्प्रूवमेंट के लिए काम किया वो भी एक हकीकत है। मैं आपकी बंद पे बात नहीं कर सकता ना कमेंट कर, लेकिन FP बंद जो है वो FP बंद जो मेरे यहाँ के नज़दीक है उसको वो ब्रीच हो चुका था 2010 के फ्लड्स के बाद। और हमने फिर आलमी इदारे के साथ मिलके, अपने नहीं कि आप कहें कि 2 नंबर काम हुआ, आलमी इदारे के साथ मिलके उनसे, उनके एक्सपर्ट्स से, उनका इनपुट से वो FP बंद को हमने उस 2010 के फ्लड या 2011 के फ्लड्स के जो स्टैंडर्ड्स थे उससे बहुत ऊंचा और बहुत और ताकतवर बनाया था। लेकिन उस वक्त के एक्सपर्ट्स भी ने हमें ये नहीं बताया कि 10 साल बाद इस लेवल पे जहाँ 1/3 आपका जो सरजमीन है वो पानी से मुतासर होगा। और ये सिर्फ हमारे इलाके में नहीं, इसलिए पूरा पाकिस्तान के लिए हमने रिकन्स्ट्रक्शन का सिलसिला शुरू किया था। हमने पख्तूनख्वा में जो स्वात में ब्रिजेस 15 फीट ऊपर बनाए और उस लेवल से जहाँ से 2010 और 11 का पानी निकल रहा था उससे ज़्यादा ऊपर उन्होंने ये ब्रिजेस बनाए थे। लेकिन ये सैलाब ने उस ब्रिज को भी लेके बह गया। जो ब्रिटिश के टाइम से बलूचिस्तान में, जो ब्रिटिशर्स के टाइम से इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है, जो 100 साल तक मानसून और सैलाब भुगत के वहीं थे, इस सैलाब में वो गिर चुके। हमारा अपना घर जो नौदेरों में है, पता नहीं कितना 100 साल 200 साल पुराना होगा, कितने मानसून्स देख चुके होंगे, इस सैलाब में वो गिर चुका। तो एक तो हमें यह अंदाज़ा होना चाहिए कि कितना फ़र्क है इन द शेयर क्वांटिटी ऑफ वाटर एंड फ्लडिंग। जो हमारा रिकन्स्ट्रक्शन रिहेबिलिटेशन है, ऑब्वियसली हम ये नए हक़ाइक़ को सामने रखेंगे और हम ख़ुद अपना एक्सपर्टीज़ नहीं, हम पूरी दुनिया का एक्सपर्टीज़ लेंगे कि हम कितना अपना इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर कर सकते हैं, मजबूत कर सकते हैं, ताकि हम इन चीज़ों का मुकाबला कर सकें। लेकिन ऐसा नहीं है कि हमें पता नहीं था कि कुछ कमज़ोरियां हैं।
وہ تو تھا, ہمیں پتہ ہے کہ ہمارا ایل بی او ڈی میں اور آر بی او ڈی میں کیا کیا مسئلے ہیں, اور ہم نے چاہا بھی کہ ہمیں وہ وسائل دیا جائے تاکہ ہم یہ ایشوز کو ایڈریس کر سکیں. آپ اگر اٹھائے میرا 2020 کا جب میں نکلا تھا سیلاب کا, یہ جو اس وقت کا 2020 تھا یا 2020 میں جو مانسون ہوا تھا, تو اس میں بھی جب ہم نکلے وسائل کم تھے, تو ہمارا مطالبہ تھا کہ ہمیں ایٹ لیسٹ اپنا حق دیا جائے, کوئی ایکسٹرا پیسہ نہیں, کوئی اضافہ نہیں کیا جائے, لیکن ہمارا پورا شیئر دیا جائے این ایف سی کا, ہمارا پورا شیئر جو ہمارا اپنا پیسہ بھاریا ٹاؤن کیس میں سپریم کورٹ میں موجود ہے, جو کوئی ٹیکسز کا کیس میں سندھ حکومت کا کچھ پیسہ کسی اور کورٹ میں موجود ہے, اسی پیسہ کو ہمیں ایکسیس دو تاکہ ہم آر بی او ڈی اور ایل بی او ڈی کا جو ایشوز ہے ان پہ کام کر سکیں. ہمیں وفاقی حکومت اور ان سارے ادارے سے 2020 میں جواب ملا. اگر وہ کام ہم اس وقت شروع کرتے تو شاید تھوڑا فرق ہوتا, مگر اس لیول کا اوبویسلی ہم تب بھی نہیں سنبھال سکتے. آج بھی ہم وہی مطالبہ دہراتے ہیں کہ ہم یہ پورا انٹرنیشنل محنت تو کریں گے, لیکن دنیا دیکھ رہا ہے کہ آپ اپنا وسائل میں سے کتنا وسائل رکھ رہے ہو, اور جہاں ہمارا پیسہ, آپ کا پیسہ, سندھ کے عوام کا پیسہ آج بھی موجود ہے, وہ انٹرسٹ اکٹھا کیا جا رہا ہے کسی جوڈیشری کا اکاؤنٹ میں یا کسی اور اکاؤنٹ میں, وہ تو پیسہ ہمیں اس کام کے لیے دیتے, بیکاز the level and the scale of the infrastructure and the irrigation infrastructure جس کو ہم نے صحیح کرنا ہے, اس کے لیے ہمیں بہت وسائل کی ضرورت ہوگا. جہاں سے بسی نہیں آتا. نو ڈاؤٹ آف افسوس آپ کی بات, موسٹ ایکٹیو فارن منسٹر. اچھا, اتنا بڑا فلڈ ہے سندھ, تقریباً بڑا افیکٹ ہوا سیلاب سے, پھر جو باہر کے ممالک ہیں اس حوالے سے آپ آئندہ چند روز میں آپ نے بولا کہ بہت ساری چیزوں کی ضرورت ہے, اس حوالے سے آپ نے کن کن ممالک سے اب تک رابطہ کیا, اور دوسرا سوال میرا یہ کہ موجودہ جو سیاسی صورت حال ہے وہ ٹھیک نظر نہیں آ رہی. ایک جانب دہشت گرد پھر سے سر کھانے لگے ہیں, اور دوسری جانب ملک میں جو ایک سیاسی عدم استحکام ہے, تو مختلف سیاسی جماعتیں ہیں ان کے آپس میں اتنے گریوسز بڑھ گئے ہیں کہ ملک کو پچھلے کچھ ڈال دیا ہے. تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے, جو مطلب کہ جو کسی پارٹی کے چیئرمین یا رہنما آگے نہیں آنے چاہ رہے, کیا آپ ان کو اس حوالے سے کوئی بات چیت کے لیے آن بورڈ لیں گے کہ نہیں لیں گے؟ تو اب جہاں تک وزیر خارجہ کی بات ہے, اور تو جب سے ایز ان مطلب میں نے پہلے دن تو اپنے باہر کے دورے رکوائے تھے کہ میں جائے اور سیلاب سے متاثرین سے ملوں, مدد کروں, لیکن جیسے میں پہنچا لڑکانہ اور الکت کے علاقوں کو, مجھے تو فوراً اندازہ ہوا کہ یہ ایک ایکسٹرا آرڈنری ایک ایونٹ تھا. یہ جیسے میں کہتا ہوں قیامت سے پہلے قیامت تھا. تو تب سے پھر میں رکا نہیں ہوں, تب سے میں مسلسل بھاگ دوڑ کر رہا ہوں دنیا بھر میں, اور وہ اس لیے کہ لوگ کا یادداشت تو تھوڑا سا کمزور ہوتا ہے, اور 3-4 دن کے لیے آپ کا بی بی سی پہ اور CNN پہ وہ دکھا رہے تھے کہ پاکستان ڈوبا ہوا, پھر دوسرے کرائسس ہو جاتے, ٹینشن چلا جاتا ہے. تو میرا پورا محنت یہی رہا ہے کہ میں دنیا بھر میں جہاں یوکرین کا اور روس کا جنگ چل رہا ہے اور اس کی وجہ سے معاشی مشکلات دنیا بھر میں ہیں. آپ سوچے جرمنی جیسا ملک میں لوڈ شیڈنگ ہو رہا ہے, تو ایک بہت مشکل وقت معاشی طور پہ ان کے لیے بھی. چین کے لیے جو کووڈ کا امپلیکیشنز ہے اس کے بعد جو معاشی حالات ہے, وہاں بھی وہ اپنا بیلٹ ٹائٹننگ کر رہے ہیں. تو اس مشکل معاشی حالات میں مسلسل جگہ جگہ جا کے سیلاب متاثرین کی جو مسئلہ ہیں وہ پر پھر ان کو یاد دلواتا ہے, مدد لینے کی کوشش کرتا ہوں. فائنانس کرنے کا جو طریقہ ہے وہ ہم اس سلسلہ میں ہم کوشش کر رہے ہیں, لیکن مجھے اندازہ ہے کہ یہ سلسلہ جیسے میں نے کہا ٹائم لے گا. جنوری 9 پہ ہم اپنا جو ابتدا کریں گے, لانچ کریں گے, اور اس کے بعد مزید کام کرنا پڑے گا. جہاں تک دہشت گردی کی بات ہے, all I can say is I told you so. مطلب آپ مجھے ایک دفعہ بتائے, جب یہ ایڈیوٹک سلسلہ چل رہا تھا, جب ملک اپنا خود نیشنل سیکیورٹی کے خلاف فیصلے لیا جا رہا تھا, تو میں اس وقت بھی کہہ رہا تھا کہ یہ this is ridiculous. کون سا ملک یہ کرتا ہے؟ آپ مجھے پوری دنیا میں اگزامپل دکھائے کہ جو دہشت گرد ہے, جو آپ نے کہا بلیکر دین بلیک دہشت گرد, جن کو آپ نے شکست دلوایا ہوا, جو ملک وہ کام اپنے سرزمین میں کر دکھایا جو پورے نیٹو اور پوری دنیا ملا کے افغانستان میں نہیں کر سکا. ہم نے پاکستان سے دہشت گردوں کو پاک کر دیا تھا.
हमने स्वात को खाली किया, नॉर्थ वजीरिस्तान को खाली किया। कराची में जिस तरीके से ऑपरेशंस हुआ, अब तब का जो दहशतगर्दी के हालात थे, और आज से भी जहां क्राइम में मसले हैं, लेकिन आज से भी कंपेयर करें तो बेहतर है। बलोचिस्तान में कितने ऑपरेशंस हुए हैं, हमने साथ साथ NFC अवार्ड दिलवाया, जो फॉल्ट लाइन्स थे, लोगों को वसाइल, लोगों को हक दिलवाए ताकि वो दूर हो जाए इस किस्म की इंतहा पसंदी से। हमारा सिपाहियों ने कुर्बानियाँ दी, हमारे पुलिस ने कुर्बानियाँ दी, हमारा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन ने, क़यादत ने जान की कुर्बानी दी इन सारे यही क़ुव्वतों को मुकाबला करने के लिए। आपके बच्चों ने, APS के बच्चों ने कुर्बानियाँ दी और आप जीत चुके। उनका कुर्बानियों की वजह से, अपने ऑफिसर्स का, अपना फौज का, अपना पुलिस का, अपने लोगों का बहादुरी की वजह से आप जीत चुके थे ना। जीतने के बाद कौन ऐसे फैसले करते हैं कि हमें उस पोजीशन में लाया जाए जैसे महसूस हो कि हम जंग हार चुके। आप जीत चुके थे और फिर आपने जीतने के बाद ये फैसला किया कि जो लोग APS में मुलविस थे, ये दूसरे दहशतगर्द थे, हमारे कैदी, उनको हम किसी से पूछे बगैर आज़ाद करेंगे। जब हमने देखा कि काबुल में जो सब कुछ हुआ, और TTA एक दूसरा ऑर्गेनाइजेशन है, वो उनका अपना तारीख़ है, अपना मुल्क में एक तारीख़ है उनका, आप पसंद करें या ना करें। तरीक़े तालिबान अफ़गानिस्तान एक हकीकत है, तरीक़े तालिबान पाकिस्तान एक फितना है जिसका हमने मुकाबला करके शिकस्त उसका करवा दिया था। और जो उनका कैदी इधर थे वो भी रहा, जो उनका कैदी अफ़गानिस्तान में थे वो वहाँ से रहा हुआ, तो आपने कहा आए इधर पाकिस्तान में रहे, हम आपका मेज़बानी करेंगे। कल परसों इमरान TV पे आके बयान देता है कि मैंने 50,000 इस किस्म के तालिब को लाके पाकिस्तान में बसाना था। तो हमें इम्पोर्टेड जो कहता है वो खुद दहशतगर्दी को इम्पोर्ट कर रहा था। ये मैं समझता हूँ इसके सबसे बड़ा जुर्म है कि आपने एक जीता हुआ जंग को हमें इस तरीके से खेल दिया। KP में फिर इन्होंने इस इशू को ऐसे दबाया ताकि बाकी को पता ना चले कि उनके नाक के नीचे तालिबान इनसे स्पेस ले रहे हैं, पैरेलल हुकूमत का ऐलान कर रहा है, उनके लोग PTI के नुमाइंदे तालिबान को भट्टा दे रहे हैं, मतलब वो पैसा दिलवा रहे हैं उनको। किस मुंह से वो बाकियों को लेक्चर दे सकते? उसको पहले जाके APS के बच्चों को पाँव पकड़ के माफी मांगना चाहिए कि कैसे इसने ये फैसला लिया। इसने हमारा शोदा का जो खून है उस पे कैसे सौदा किया कि आज पाकिस्तान उस सूरत हाल में है कि एक बार फिर दहशतगर्दी अपना सर उठा रहा है। हमने नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में ये तय कर चुके हैं कि जो भी ये एक्सपेरिमेंट था, इमरान का अपीजमेंट का पॉलिसी था, वो हम नहीं मानते हैं। हम पाकिस्तान में पाकिस्तान का आइन का रिट कायम करेंगे। जो दहशतगर्द है, जो दहशतगर्दी कर रहा है, करना चाहते हैं, उनके ख़िलाफ़ हम एक्शन लेंगे। जो पुरअमन लोग हैं, जो पाकिस्तान को आइन मानते हैं, जो इधर अमन के तौर पे जीना चाहते हैं, कोई जुराइम में मुलव्वस नहीं है, वो तो 100 बिस्मिल्लाह। लेकिन दहशतगर्दों को ना मैं माफ़ करने के लिए तैयार हूँ, ना हुकूमत माफ़ करने के लिए तैयार है, और ना इस मुल्क के अवाम माफ़ करने के लिए तैयार है। तीसरी बात जो आपने कहा पॉलिटिकल स्टेबिलिटी का, इस मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी कैसे आया? जब था आपका थोड़ा पीरियड के लिए, वो 2007 से लेके 2018 तक का दौर था। बाकी 1947 से लेके तब तक और 2018 के बाद आपके पास पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं रहा। वो इसलिए कि हमने फैसला किया कि ज़ाती दुश्मनी तो नहीं है, हमने सब इसी मुल्क में रह के इस मुल्क को चलाना है। एक आइन है, इदारे हैं जैसे पार्लिमान है, जुडिशरी है, दूसरे हैं। और आज के बाद जो है हम एक दूसरे को ज़ाती दुश्मन नहीं, सियासी मुखालिफ समझेंगे। जहाँ हमारा नज़रिया मिलता नहीं है वहाँ हम पॉलिसी पे इख्तलाफ करेंगे, जहाँ हम मिल के काम कर सकते हैं हम काम करवाएंगे। और इस तरीके से जो खान साहब मुकमुका कहता था इसको, रेकन्सिलिएशन को, इस तरीके से हम पाकिस्तान को पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी से हमने निकाला था। हमने आइन को, कायदे अवाम का 1973 का शक्ल वापस दिलवाया,
18वीं तरमीम की सूरत में, हमने सूबों को उनका हक दिलवाया, हमने किसी एक सियासी कैदी को नहीं रखा, मीडिया को आज़ादी दिलवाया और पता नहीं क्या क्या काम किए, इसलिए कर सके। सीपैक सदर ज़रदारी ने मैनेज किया, लेकर आया, शुरू किया, बुनियाद रखा, मगर इसलिए कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी था और एक दूसरे की दुश्मनी नहीं कर रहे थे, तो उसी प्रोग्राम को मियाँ साहब ने आगे लेके चला। तो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी इसलिए है कि इमरान ख़ान को सपोर्ट किया गया गैर आइनी तरीके से और एक सियासतदान नहीं पाले गया, एक फैशिस्ट आदमी को सपोर्ट किया गया, पूरा मुल्क में आर्टिफिशली उसको पे मुसलत किया गया और वो अपने अना और अपने ज़िद से आगे नहीं देख सकते। तो मेरा ख़्याल में मैंने निशानदेही की है कि अगर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी चाहते हैं या वो आके पार्लियामान में बैठ के सियासतदान बने, जमहूरी सियासतदान बने और ऐसे इस निज़ाम के तहत चले, या नहीं तो इलाज भी है हमारे पास, वो बाद में बताता हूँ आपको। निज़ामुद्दीन शेख लास्ट क्वेश्चन। निज़ामुद्दीन शेख, लोगों के जो मसाइल हैं वो महंगाई है, बिल्कुल सही। आपने एहतजाज किया, पीटीआई को अलविदा करवा दिया, उसके बाद भी जो है ना महंगाई और भी बढ़ी, बिल्कुल सही। तो ये मसाइल आप कैसे हल करेंगे? तो मैं एक तो हमने जब जिद्दोजहद किया इस सेलेक्टेड हुकूमत के ख़िलाफ़, तो कुछ बुनियादी चीज़ें थे जिसकी वजह से हम ये एहतजाज कर रहे थे। एक जो हमारा जमहूरियत को, हमारा आज़ादी को, हमारा पार्लिमानी निज़ाम को, हमारा सूबाई ख़ुद मुख्तारी को, हमारा जो NFC अवार्ड है, हब के आइलैंड्स के पीछे भी पड़ गए थे। तो जो हमारा हक पे टाके मारे जा रहे थे उसका हमने तो सिला करना था, सही करना था, और साथ साथ तो मुआशी बहरान था। और हम जिस मुआशी बहरान के ख़िलाफ़ एहतजाज कर रहे थे वो इमरान का पैदा किया गया मुआशी बहरान था। मसला सिर्फ तब आया जब इमरान को, और अगेन ये ऐसे एक कदम था जो हमारे सोच से बाहर है कि कैसे एक वज़ीर आज़म ये कदम उठा सकता है, कि निकलने से पहले इमरान ने अपना किया गया जो वादे थे आलमी इदारे के साथ वो तुरवाए, पाकिस्तान को दिवालिया बना दिया, डिफ़ॉल्ट के ख़तरे में धकेल दिया, और ऐसे सूरत हाल हमने कभी पाकिस्तान की तारीख़ में नहीं देखा जो मुआशी तौर पे उस मुश्किल में थे। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह वज़ीर आज़म और वज़ीर आज़म का फ़ाइनेंशियल टीम ने हमें उस मुश्किल से बचा दिया, मगर उस कदम की जो बोझ है, उस जो फ़ैसला है, उसका जो बोझ है वो हमारा आम आदमी को उठाना पड़ा और उठाना पड़ रहा है, महंगाई की सूरत में, खाने पीने के अशिया की सूरत में, बेरोज़गारी की सूरत में। और फिर उसके बाद जब आपने बचा दिया और उम्मीद ये था कि हमारा जो चूल्हा वो फिर से चलेगा और पाकिस्तान की मीशत एक सही सिमत पे चलेगा, ऊपर से ये कुदरती आफत जहाँ 1/3 आपका सरजमीन जो है वो पानी में डूबा हुआ। तो इससे हम इनकार नहीं कर सकते कि मुआशी बहरान है, मगर ये सोचना पड़ेगा कि इस मुआशी बहरान से निकलने के लिए हम किस पे एतमाद करते हैं। अगर मैं अपने पीपल्स पार्टी के लोगों से पूछता हूँ कि इस वक्त, इस मौके पे, इस मोर्चे पे आप क्या समझते हो, ये जो वज़ीर आज़म साहब और वज़ीर आज़म साहब की फ़ाइनेंशियल टीम ये मुश्किलात संभाल सकते हैं, या वो आदमी जिसने ये मुआशी बहरान पैदा किया, जिसने ये नुकसान किया? तो मेरा ख्याल में सब कहेंगे कि हम इमरान ख़ान का जो 4 साल का गंद है वो चंद महीनों में तो वज़ीर ख़ज़ाना सही नहीं कर सकेगा, उसको थोड़ा सा हमें मौका भी देना चाहिए कि वो हमें इन मुआशी मुश्किलात से निकाल सके। हम ज़रूर अपने तजवीज़ दे सकते हैं, अपना राय दे सकते हैं, जो कि हम मुसलसल देते रहते हैं। और इस वक्त भी हम समझते हैं कि 2 अहम चीज़ें हैं। एक जो ये सैलाब आया है, इसको एक कैटास्ट्रफी से एक मौका में तब्दील किया जाए, और सैलाब मुतासर इलाके गिलगित बल्तिस्तान, जनूबी पंजाब, जनूबी पख्तूनख्वा, सिंध और बलोचिस्तान में मज़ीद इन्वेस्ट किया जाए, एक्स्ट्रा इन्वेस्ट किया जाए, ताकि हम उन लोगों को भी निकाल सके मुश्किल से और हमारा मईशत को फ़ायदा दे सके। और दूसरा, पाकिस्तान का मईशत का बैकबोन हम सब सुनते आ रहे हैं कि ज़राअत है। बहुत अफसोस की बात है ये जब पीपल्स पार्टी ने हुकूमत छोड़ा तो हम दुनिया को पाकिस्तान का जो
चीज़ें थे वो बेचते थे। हम पाकिस्तान का गंदम, पाकिस्तान का चीनी, पाकिस्तान का जो पैदा किए गए चीज़ें थे हम पूरी दुनिया भर में बेचते थे, और इस वक्त हम वो सारी चीज़ें इंपोर्ट करते हैं। हमारा राय है अगर हम ये यूक्रेन और रूस के फार्मर्स को डॉलर्स में पे करने के बजाय हम उसी पैसा रुपीज़ में अपना फार्मर्स पे इन्वेस्ट करते तो हम एक बार फिर ज़राअत को भी मजबूत कर सकते हैं, हमारा जो किसान है उनको मदद कर सकते हैं, एक्सपोर्ट्स में इजाफा कर सकते हैं और पाकिस्तान की मीशत को सही सिमत पे लेके जा सकते हैं। और हमारा जो NSC मीटिंग हुआ कल, उसमें मीशत भी एजेंडा पे था, और उस मीटिंग के कंक्लूजन में इस बात को डॉक्यूमेंट में शामिल किया गया कि ज़राअत पे हम फोकस करेंगे। और अगर मुझे देखना है और इलाके जो मुतासर हुए हैं, घर जो टूटे हैं, आपके सवाल जवाब तो हर किसी टाइम पे। लास्ट क्वेश्चन फ्रॉम केटी निजाम। केटी हैं? अच्छा, ज़रूर। कैसे आप भाई, खैरियत से हो? दुआ करता हूँ पहले तो हमारा मुल्क जो है वो तरक्की करे, मगर ये अफवाहें सुन रहे हैं कि डिफॉल्ट में जा रहा है पाकिस्तान। पहला तो यही बात, उसका ज़िम्मेदार कौन है, सियासी कशमकश है, क्या है? और दूसरा ये कि ये सैलाब जो आया, अरबों खरबों का नुकसान तो हुआ है, ठीक है, मगर इसमें मुखालफिन ये भी उंगलियां उठा रहे हैं कि सैलाब मिसमैनेजमेंट का भी है। आप क्या कहें? पहले जहाँ तक मैं कहूँगा कि मुआशी बहरान ज़रूर है, इस वक्त हम डिफ़ॉल्ट के ख़तरे में नहीं है। ज़िम्मेदार तो वही शख्स है जिसने अपने हाथों से हमारा मीशत का गला घोंटा, जिसने ख़ुद वो फैसले लिए अपने कुर्सी को बचाने के लिए, जिससे पाकिस्तान का क्रेडिबिलिटी आलमी इदारे में भी उसको नुकसान पहुंचाया, और हम वाकई डिफ़ॉल्ट की तरफ हमें धकेला गया। तो इस वक्त हम मुआशी बहरान में हैं। जहाँ तक सियासी मुखालिफिन हैं, मैं उनका क्या कहूँ, एक तरफ यूनाइटेड नेशंस है, एक तरफ एंटोनियो गुटेरेस है, एक तरफ COP27 का शर्म शेख में पूरी दुनिया का क्लाइमेट एक्सपर्ट्स है, और दुनिया के साइंसदान है। यहाँ आपके सामने सैटेलाइट इमेजेस है जो ऊपर से दिखा रहा है कि 2/3 ऑफ सिंध एक झील बन चुका, एक समंदर बन चुका था। तो इन लोगों के में वो अक्ल ही नहीं है, इनको पता ही नहीं है। मैं तो समझता हूँ कि अच्छी बात है कि वो हुकूमत में नहीं थे, इसलिए फिर उनके समझ से बाहर होता कि इस सैलाब को कैसे मैनेज या मिसमैनेज किया जाता। इस बड़ा जो वहाँ एक तिहाई पाकिस्तान का सर ज़मीन पानी में डूबा हुआ हो, उसका मैनेजमेंट का सवाल नहीं होता। उसका ये होता है कि उस मुश्किल में आप कितने लोगों को मदद कर सकते हैं। महीनों तक ये सिलसिला चलता रहा। चीफ मिनिस्टर सिंध में CM हाउस में था 2 दिन पहले, तो वो हमें बता रहा था कि जो स्टेटिस्टिक्स है कि 2005 में ये जब भी वो बारिश आया था, कितने लोग मर चुके, और उस वक्त का कितना कंपैरेटिवली कितना बारिश था और इस वक्त कितना था। और तो साइंस जो है, हकाइक जो है, पूरी दुनिया जो है वो ये बात मानती है कि ये मौसमी तब्दीली की वजह से तबाही हैं। इसमें पाकिस्तान के अवाम का कोई कसूर है कि मौसमी तब्दीली के हवाले से हमारा 0.8% कंट्रीब्यूशन है, मगर पूरी दुनिया में द 8th मोस्ट डेवस्टेटेड कंट्री बाय क्लाइमेट चेंज। यहाँ का कोई नाम नेहाद सियासी जमात इस किस्म के झूठे इल्ज़ाम लगाए तो उस पर मैं समझता हूँ। बेटे हैं वो पब्लिक का ये सवाल है कि हमारे बिलावल भुट्टो साहब कब दूल्हा बनेंगे और कब जब हम उनको बचाएंगे।